वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याया अफरीदी की जेर सदारत होने वाले जुडिशल कमीशन के इजलास में 6 जजेस की सुप्रीम कोर्ट में तैनाती की मंजूरी दे दी गई है। ज़राए के मुताबिक जुडिशल कमीशन की जानिब से जिन जजेस की तैनाती की मंजूरी दी गई है उनमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक, चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट शफी सिद्दीकी, जस्टिस सलाउद्दीन, बलूचिस्तान हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस हाशिम खान काकड़ और पेशावर हाई कोर्ट से जस्टिस शकील अहमद शामिल हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याया अफरीदी की सदारत में होने वाले इजलास से बाइकआउट कर दिया। दोनों जजेस ने चीफ जस्टिस को इजलास में मौखर करने के लिए खत भी लिखा था। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब को आर्जी जज मुकर्रर कर दिया गया है। चीफ जस्टिस ने टैक्स मुकदमात निपटाने के लिए उनकी तैनाती की तजवीज़ दी थी। आर्टिकल 181 के तहत जस्टिस मियां गुल हसन को आर्जी जज सुप्रीम कोर्ट के तौर पर मुकर्रर किया गया। एडॉक जज की तैनाती मखसूस मुद्दत के लिए की जाती है। आर्जी जज की तैनाती के लिए आइन में कोई मखसूस मुद्दत मुकर्रर नहीं की गई। इस फैसले के बाद जस्टिस मियां गुल हसन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की दौड़ से बाहर हो गए। ये तैनाती सुप्रीम कोर्ट में टैक्स मुकदमात की जल्द निपटाने के लिए की गई है ताकि अदालतों पर मौजूदा बोझ को कम किया जा सके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर गौहर अली खान और बैरिस्टर अली जफर ने भी जुडिशल कमीशन इजलास का बाइकआउट कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर ने कहा कि जुडिशल कमीशन का इजलास में 6 जजेस का फैसला होना था। तहरीक इंसाफ ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तें दायर की हैं जो कि इल्तवा का शिकार हैं। जब तक 26वीं आईनी तरमीम का फैसला नहीं होता तब तक जुडिशल कमीशन मौखर होना चाहिए था। बैरिस्टर गौहर का मजीद कहना था कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने खत में कमीशन इजलास मौखर करने का कहा। इजलास मौखर नहीं हुआ जिसके बायस हमने इजलास में शिरकत नहीं की। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि जब तक सीनियरिटी का फैसला नहीं होता तब तक इजलास मौखर हो जाना चाहिए। सीनियरिटी का मसला भी इल्तवा पर है लेकिन हमारी नहीं मानी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने 5 जजेस की रिप्रेजेंटेशन पर फैसला जारी कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की सीनियरिटी तब्दील करने के खिलाफ 5 जजेस की रिप्रेजेंटेशन को मुस्तरद कर दिया। फैसले में 3 सूबाई हाई कोर्ट से जजेस के तबादले के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तब्दीली की गई। सीनियरिटी लिस्ट बरकरार रखी गई। फैसले के तहत लाहौर हाई कोर्ट से ट्रांसफर होकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट आने वाले जस्टिस सरफराज डोगर सीनियर पियोनी जज बरकरार रहेंगे। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि जस्टिस सरफराज डोगर ने 2015 में बतौर हाई कोर्ट जज का हलफ उठाया। सूबाई हाई कोर्ट से ट्रांसफर होने वाले जजेस को दोबारा नया हलफ उठाने की जरूरत नहीं। फैसले में कहा गया है कि जजेस की तैनाती और ट्रांसफर में फ़र्क होता है, दोनों मुख्तलिफ बातें हैं। फैसले में कहा गया है कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज खान और जस्टिस समन रिफत की रिप्रेजेंटेशन मुस्तरद की जाती है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रजिस्ट्रार ऑफिस को रिप्रेजेंटेशन पर फैसले से मुतल्लिक तमाम 5 जजेस को आगाह करने की भी हिदायत कर दी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस सरदार एजाज इसाक से कानूनी उमूर की जिम्मेदारियां वापस ले ली गई हैं। एडिशनल जज जस्टिस राजा इनाम अमीन मिन्हास इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कानूनी उमूर के जज मुकर्रर कर दिए गए। जस्टिस राजा इनाम मिन्हास इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कानूनी विंग के उमूर पर सुपरवाइज करेंगे। नोटिफिकेशन में कहा गया कि जस्टिस राजा इनाम अमीन मिन्हास को फौरी तौर पर कानूनी उमूर का जज मुकर्रर कर दिया जाता है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मंजूरी से डिप्टी रजिस्ट्रार ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट में वकला के पेश न होने पर मिलिट्री ट्रायल केस की समाअत कल तक मुलतवी कर दी गई। समाअत का तमाम अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच ने फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत की। समाअत शुरू हुई तो सलमान अकरम राजा के मौवन वकील राना वकार ने अदालत को बताया कि सलमान अकरम राजा ट्रैफिक के सबब अदालत नहीं पहुंच सके। सुप्रीम कोर्ट आने के लिए सिर्फ एक ही रास्ता मारगिला रोड वाला खुला है। इस पर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने एडवोकेट राना वकार से मुकालमा करते हुए कहा कि ख्वाजा हारिस पहुँच गए, बाकी लोग भी पहुँच गए हैं, आप भी तो आ गए हैं। सलमान अकरम राजा अगर आधा घंटा पहले निकल आते तो वो इस वक्त
وقت یہاں موجود ہوتے. لگتا ہے وکلا چاہتے ہیں لوگ قید میں سڑتے رہیں. ٹھیک ہے وکلا نہیں چاہتے تو کیا جا سکتا ہے. جسٹس امین الدین خان نے ریمارکس میں کہا کہ فریق مقدمے کے وکلا میں سے کوئی دلائل دینا چاہے تو دے سکتا ہے. کیا ویڈیو لنک پر کوئی فریق مقدمے کا وکیل ہے تو دلائل دے سکتا ہے, جس پر عدالتی عملے نے بتایا کہ ویڈیو لنک پر بھی کوئی وکیل موجود نہیں ہے. اس پر عدالت نے ریمارکس میں کہا کہ ٹھیک ہے کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دیتے ہیں. بعد ازاں عدالت نے مختصر حکم نامہ جاری کیا جس میں کہا گیا کہ کیس سماعت کے لیے پکارا گیا. سلمان اکرم راجہ عدالت میں موجود نہیں تھے, اس لیے کیس کی سماعت کل تک ملتوی کی جاتی ہے. آگے بڑھے اور یہاں آپ کو بتائیں کہ پاکستان کی پارلیمان سے الیکٹرانک کرائمز کی روک تھام کے لیے متنازع الیکٹرانک کرائمز ترمیمی بل 2025 کی منظوری کے خلاف صحافتی تنظیمیں سراپا احتجاج ہے. احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں. حکومت نے میڈیا تنظیموں اور اپوزیشن کی شدید مخالفت کے بعد پیکا ایکٹ میں ممکنہ ترمیم کا عندیہ دے دیا. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے پارلیمنٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پیکا ایکٹ میں ممکنہ ترمیم کا عندیہ دیتے ہوئے کہا کہ پیکا ایکٹ پر تمام اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت تاحال جاری ہے. متعلقہ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں, متعلقہ وزارت داخلہ, اطلاعات و نشریات اور جو انفارمیشن ٹیکنالوجی کی وزارت ہے, وہ سارے باقی اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ ابھی بھی نیگوسیشنز میں ہیں. قانون کوئی بھی پرماننس نہیں ہوتی اس کی, یہ پارلیمان کا اختیار ہے کہ اس میں تبدیلیاں آتی رہیں. اگر سارے کسی بات پہ متفق ہوئے تو اس کو سوٹیبلی دیکھا جا سکتا ہے. اعظم نذیر تارڑ کا مزید کہنا تھا کہ کوئی بھی قانون مستقل نہیں ہوتا ہے, یہ پارلیمان کا اختیار ہے کہ کسی بھی قانون میں کسی بھی وقت ترمیم کی جا سکے. انہوں نے کہا کہ وزارت داخلہ, اطلاعات اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے مابین پیکا پر ایکٹ مشاورت ہو سکتی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیکا ایکٹ میں ترمیم کے خلاف دائر درخواستوں کو سماعت کے لیے مقرر کر لیا. رجسٹرار آفس کی جانب سے جاری روسٹر کے مطابق پی ایف یو جے اور اینکرز ایسوسی ایشن کی درخواست پر سماعت کے لیے بینچ تشکیل دیا گیا جو کل سماعت کرے گا. جسٹس راجہ انعام منہاس کل پیکا ایکٹ میں ترمیم کے خلاف درخواستوں پر سماعت کریں گے. رجسٹرار آفس نے کل کی سماعت کی کاز لسٹ جاری کر دی ہے. درخواستیں وکیل عمران شفیق اور ریاست علی آزاد کے ذریعے دائر کی گئیں. صحافیوں نے حکومت کے متنازع پیکا ایکٹ کے خلاف علامتی بھوک ہڑتال شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے. کالے قانون پیکا کے خلاف پی ایف یو جے کی تحریک کے اگلے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے. کل سے ملک بھر میں صحافی بھوک ہڑتال کیمپ لگائے جائیں گے. صدر پی ایف یو جے افضل بٹ کے مطابق بھوک ہڑتال کیمپ 12 سے 14 فروری تک ملک بھر کے پریس کلبز کے سامنے لگائے جائیں گے. افضل بٹ کا مزید کہنا تھا کہ کالے قانون کی واپسی تک تحریک جاری رکھی جائے گی. پی ایف یو جے کے سیکریٹری جنرل ارشد انصاری نے کہا کہ ملک بھر کی تمام یو ڈیز اپنے شہریوں میں پریس کلبز کے باہر روزانہ 6 گھنٹے کا کیمپ لگائیں گے. بانی پی ٹی آئی نے چیف جسٹس سے قانون اور انصاف کے ساتھ کھڑے ہونے کی امید ظاہر کر دی. اڈیالہ جیل میں گفتگو کرتے ہوئے بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو کہنا چاہتا ہوں کہ قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے. چیف جسٹس پاکستان کو قانون اور انصاف کے ساتھ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. آرمی چیف کو 2 خط اس لیے بھیجے کہ جو بھی جمہوری راستے تھے وہ سب ختم کر دیے گئے. پہلے سینسرشپ تھی, اب پیکا بھی آ گیا ہے. سوشل میڈیا کو بھی روک دیا گیا. انہوں نے کہا یہ پارلیمنٹ فنکشنل نہیں, یہ فراڈ پارلیمنٹ ہے. وزیراعظم, صدر اور وزراء جعلی ہیں. پارلیمنٹ سے کوئی امید نہیں. بانی پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ مجھے کوئی امید نہیں تھی کہ حکومت سے بات چیت کامیاب ہوگی. ہم نے 8 فروری کا نہیں کہا, صرف 9 مئی اور 26 فروری کے لیے جوڈیشل کمیشن کا کہا تھا. ان کے صرف 2 مقاصد ہیں, ایک 8 فروری کی دھاندلی نہ کھلے, جبکہ دوسرا مقصد ہے کہ پی ٹی آئی کو جیلوں میں رکھا جائے. ایسے میں بات چیت کا کیا فائدہ؟ بات چیت کا کوئی فائدہ نہیں, میں نے اپنی ٹیم کو بھی کہہ دیا ہے. دفتر خارجہ نے انکشاف کیا ہے کہ لیبیا میں پاکستانیوں سمیت 65 تارکین وطن کو لے جانے والی ایک اور کشتی سمندر میں ڈوب گئی ہے. دفتر خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ لیبیا کے دارالحکومت طرابلس میں سفارت خانے نے اطلاع دی ہے کہ تقریباً 65 افراد کو لے جانے والی ایک اور کشتی لیبیا کے شہر زاویہ کے شمال مغرب میں مارساڈیلا کے بندرگاہ کے قریب الٹ چکی ہے. دفتر خارجہ کے مطابق طرابلس میں پاکستانی سفارت خانے نے فوری طور پر ایک ٹیم زاویہ اسپتال روانہ کی ہے تاکہ مرنے والوں کی شناخت میں مقامی حکام کی مدد لی جا سکے. سفارت خانہ متاثرہ پاکستانیوں کی مزید تفصیلات حاصل کرنے کی بھی کوشش کر رہا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ صورتحال پر نظر رکھنے کے لیے وزارت خارجہ کے کرائسس مینجمنٹ یونٹ کو بھی فعال کر دیا گیا ہے. تحریک انصاف کے بانی چیئرمین اور سابق وزیر اعظم نے آئندہ ہفتے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو ایک اور کھلا خط لکھنے کا اعلان کر دیا. بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان نے اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے سوابی جلسے پر عوام کو خراج تحسین پیش کیا ہے. بانی نے کہا ہے آزادی کی جنگ ختم نہیں ہوئی.
26 नवंबर को निहत्ते अवाम पर गोलियां चलाई गईं। उन्होंने बताया कि बानी ने कहा जो लोग इस जंग में शरीक हैं तारीख उन्हें याद रखेगी। बानी ने जस्टिस याहिया आफरीदी से कहा कि आप फैसला करें, आपने रूल ऑफ लॉ के साथ खड़ा होना है। अलीमा खान ने कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को बानी ने पैगाम दिया, तरसीलात ज़र चोरों को ना भेजें। बानी ने कहा इस्टेब्लिशमेंट खुद उन्हें नवाज शरीफ और जरदारी ही करप्शन की फाइलें देती रही। बानी ने ओवरसीज पाकिस्तानियों को जमहूरियत के साथ खड़ा होने का पैगाम दिया। उन्होंने कहा कि बानी ने कहा है कि अपने केसेस का मैं खुद सामना करूंगा, इन्हीं जजेस के सामने करूंगा। बानी ने कहा है कि मैं कोई डील नहीं करूंगा। आर्मी चीफ को खत डील के लिए नहीं बल्कि समझाने के लिए लिखा था। बानी ने आर्मी चीफ को खत इसलिए लिखा था कि फौज और आवाम के दरमियान फासले बढ़ रहे हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमा ने पार्टी की क़यादत पर एक बार फिर सवालात उठाते हुए संगीन इल्जामात आयद कर दिए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शौकत यूसुफजई ने अपने वीडियो बयान में पार्टी में डिसिप्लिन का इशू भी उठा दिया। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ में डिसिप्लिन का बहुत फुकदान है। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। शौकत यूसुफजई ने अपने वीडियो बयान में कहा कि बानी पीटीआई जेल में हैं और हम बाहर बैठकर ओहदे खेल रहे हैं। सवाबी में तारीखी जलसा करने पर कारकुनों को खिराज तहसीन पेश करता हूं, जो खुद अपने खर्चे पर बानी पीटीआई की कॉल पर सवाबी पहुंचे। पार्टी लीडरशिप से अपील करता हूं कि पार्टी में डिसिप्लिन कायम करें और जो लोग भी सस्ती शहरियत के लिए पार्टी को इस्तेमाल करना चाहते हैं उनके खिलाफ फौरी एक्शन लिया जाए। सवाबी जलसे में जो कुछ हुआ वो अफसोसनाक है। पार्टी में सजा और जजा का अमल शुरू करने का खैर मकदम करता हूँ। उन्होंने कहा कि गवर्नर पंजाब ने हुकूमत का भांडा फोड़ दिया है और कहा है कि हुकूमत फॉर्म 47 की है और अता तारड़ फॉर्म 47 के MNA है। मैं मुतालबा करता हूँ कि अता तारड़ को फौरी तौर पर वजारत से हटाकर उनके खिलाफ तहकीकात की जाए, क्योंकि ये बात एक आम आदमी ने नहीं, पीपल्स पार्टी के गवर्नर पंजाब ने की है। पीटीआई रहनुमा का कहना था कि वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं कि एक साल में अंधेरे से उजाले का सफर शुरू हो गया है। ये कौन सा उजाला है जो नजर ही नहीं आ रहा? ये शायद इस अंधेरे से उजाले के सफर का जिक्र कर रहे हैं जिसमें एक साल पहले तारीकी में पीटीआई का मैंडेट चोरी करके दिन के उजाले में फॉर्म 47 की जाली हुकूमत बनाई गई, जिसकी वजह